डीजे खामोशी से मोबाइल के बटन दबाती नंबर मिला रही थी। बटनों की टूं टूं ने डूरम की खामोशी में ज़रा सा इर्तियाश पैदा किया था। कॉल का सब्ज़ बटन दबाने से पहले इसने नज़र उठाकर अपने मुकाबिल कुर्सी पर बैठी हया को देखा, जो पूरी संजीदगी से इसकी तरफ मुतवज्जा थी। मगर हया, मैं इसे कहूँगी क्या? यही कि हया को अपने मोबाइल चाहिए और वो इसे वापस करे। मगर वो वापस कैसे करेगा? ये इसका मसला है, तुम कॉल मिलाओ, वो झंझला कर बोली। डीजे ने सर हिलाकर सब्ज बटन दबाया, स्पीकर ऑन कर दिया और फ़ोन अपने लुबों के करीब ले आई। दूसरी जानिब तवील घंटियां जा रही थीं। वो दोनों दुम सादे घंटियां सुनती गईं। पता नहीं तुम्हारा मोबाइल किधर पड़ा हो, इसी के नंबर पर कर लेते हैं, शायद इस पे वो उठाए ही। तभी कॉल उठा ली गई। हेलो, वो जहान ही था, अजली मसरूफ़ अंदाज। अस्सलाम वालेकुम, मैं डी खतीजा बोल रही हूँ। दिस इज़ जहान। खतीजा, ऐसा है कि ये फ़ोन मेरे पास है। हया रेस्टोरेंट में भूल गई थी। वो मसरूफ़ सा लग रहा था। पीछे बहुत से लोगों के बोलने की आवाज़ आ रही थी। वो शायद रेस्टोरेंट में था। मुझे पता है, इसलिए तो कॉल की है। ओके। वो गहरी सांस लेकर बोला। हया किधर है? वो ज़रा मसरूफ़ थी, तो मैंने सोचा मैं आपसे बात कर लूँ। बात करते हुए डीजे ने एक नज़र हया पर डाली, जो तुम सादे कुर्सी के किनारे पर आगे होकर बैठी से देख रही थी। जी कहिए। बात यह है कि मैं और हया कल प्रिंसेस आइलैंड शहज़ादियों के जजीरों पर जाने का सोच रहे थे। इनफैक्ट हम प्रिंसेस आइलैंड्स के सबसे बड़े जजीरे ब्यू कदा पर जाएंगे। हया ने नासमझी से उलझ कर इसे देखा, फिर नफ़ीमा सर हिलाकर रोका, मगर वो मज़े से कहे जा रही थी। ओके, तो आपको फ़ोन चाहिए? नहीं, फ़ोन आप अपने पास रखें, ऐश करें, हमें बस कंपनी चाहिए। डीजे जलील, वो बिना आवाज़ के लब हिलाकर चिल्लाई और डीजे की कोहनी मरोड़ी, मगर डीजे हाथ छुड़ाकर उठी और दरवाजे के करीब जा खड़ी हुई। कल कल तो मैं ज़रा मसरूफ़ हूँ, आपके साथ नहीं चल सकूँगा। तो परसों सुबह चलते हैं। नहीं, वो हाथ के इशारे से इसे बाज रखने की कोशिश कर रही थी। परसों तो मुझे शहर से बाहर जाना है, वो कह रहा था। फिर जुम्मे को मेरी एक अहम मीटिंग है और ब्यू कदम में तो पूरा दिन लग जाता है। फिर तो आप हफ्ते को भी मसरूफ़ होंगे, डीजे ने मायूसी से कहा। तो दूसरी जानिब चंद लम्हे की खामोशी छा गई। इनफैक्ट हफ्ते को तो मैं वाकई फ़ारिग हूँ। ठीक है, हफ्ते को मैं आपके साथ चल सकता हूँ। वो जैसे बहुत बादल नाख्वास्ता तैयार हुआ था। बस फिर ठीक है, हम सुबह वाली घोड़सल से कदी कोए की बंदरगाह पर पहुंच जाएंगे। आप भी 7 बजे से पहले पहले इधर हमारा इंतज़ार कीजिएगा। अब वहाँ से हम फिर इकट्ठे फेरी में सवार होंगे। ठीक ठीक मैडम। और हाँ, तब तक आप हमारा फ़ोन इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपका एहसान ताउम्र याद रखूँगा। वो ज़रा हंस कर बोला। वो फ़ोन बंद कर वापस आई तो हया खामोशी से इसे घूर रही थी। डीजे वापस कुर्सी पर बैठी और बड़े लापरवाह अंदाज में मेज़ पर से मैगज़ीन उठाकर सफ़े पलटने लगी। क्या ज़रूरत थी इसे साथ चलने का कहने की? हम अकेले भी तो जा सकते थे। क्योंकि मुझे इसके शादीशुदा होने में अभी भी शक है। वो अब एक सफ़े पर रुककर बगौर कोई तस्वीर देख रही थी। वैसे इसकी बीवी कहाँ होती है? यहीं इस्तांबुल में। वो बददिली से पीछे होकर बैठ गई। इसकी क्या अपनी बीवी से कोई लड़ाई है? कभी जिक्र नहीं करता इसका। शायद मैं इसके मौजू पर बात नहीं करती। वैसे भी जिहान का निकाह बचपन में ही हो गया था। अब पता नहीं इसको खुद अपने निकाह का इल्म है भी या नहीं, क्योंकि वो कभी जिक्र नहीं करता। शायद फूफो ने उसे छुपा रखा हो। बच्चों वाली बातें करती हो तुम भी। डीजे चेहरा उठाकर खफगी से इसे देखा। आज के दौर में ऐसे कहाँ मुमकिन है कि किसी का निकाह हुआ और इसे इल्म भी ना हो? यकीनन इसे पता होगा। मगर यहाँ सवाल ये है कि निकाह इसका जिससे भी हो, तुम इसकी इतनी केयर क्यों करती हो? डीजे फिर मुस्कुराहट दबाए रिसाले की तरफ मुतवज्जा हो गई थी। क्योंकि इसका निकाह मुझसे हुआ था, वो आहिस्तगी से बोली तो डीजे ने एक झटके से सर उठाया। यानी यानी ओ गॉड, तुम्हारा इससे निकाह हुआ था? तो तो वो तुम्हारा क्या लगा? सुतीला मामू लगा, वो बिगड़ कर बोली और अपने बैंक की तरफ बढ़ गई। ओ माय गॉड, तुमने मुझे इतनी बड़ी बात नहीं बताई। डीजे अभी तक बेयकीन थी। अब बता तो दी है ना। अब जाओ, क्लास का टाइम होने वाला है और मैं आज कैंपस नहीं जाऊंगी। वो ऊपर अपने बिस्तर में फिर से लेट गई और कंबल मुंह पर डाल लिया। बहुत जलील हो तुम हया। ओ गॉड, वो तुम्हारा हस्बैंड है? डीजे अभी ठीक से हैरान भी नहीं हो पाई थी कि घड़ी पर निगाह पड़ी। अरे 8 बज गए। वो मैगज़ीन फेंक कर उठी और खिड़की के सामने जा खड़ी हुई। फिर स्लाइड खोलकर चेहरा बाहर निकाले, लुबों के गिर्द दोनों हाथों का प्याला बनाए बावाज़ बुलंद चिल्लाई, गुड मॉर्निंग डीजे। टीबे। दूर नीचे से किसी लड़के ने जवाबी हाँक लगाई थी। जालील। वो जलकर ऊपर से जोर से चिल्लाई, चुप करो, मुझे सोने दो। हया ने तकिया खींचकर इसे दे मारा।
मगर वो इसी खिड़की के पास खड़ी सदाएं लगाती रही। वो यूनिवर्सिटी की इमारत की बैरूनी सीढ़ियाँ उतर रही थी जब इसका मोबाइल बजा। वो वहीं तीसरी सीढ़ी पर रुकी, फाइल और किताबें दूसरे हाथ में मुंतकिल की और बारी बारी कोट की दोनों जेबें खंगाली। फिर अंदरूनी जेब में हाथ डाला और चिंघाड़ता हुआ मोबाइल बाहर निकाला। ये इसका पाकिस्तानी सिम वाला फ़ोन था। दूसरा मोबाइल जिहान के पास होने के बायस वो आजकल इसे ही इस्तेमाल कर रही थी। चमकती स्क्रीन पर तुर्की का कोई गैर शनासा नंबर लिखा आ रहा था। नंबर किसका था इसे कतई याद ना आया। नंबर याद रखने के मामले में वो बहुत चोर थी। इसे अपने पाकिस्तानी मोबाइल नंबर तक के आखिरी दो हिस्से भूलते थे और तुर्की वाला तो खैर सिरे से याद ना था। हेलो। वो फ़ोन कान से लगाए हुए वहीं सीढ़ी पर बैठ गई, कंधे से बैग उतारकर एक तरफ रखा और फाइलें गोद में। जहाँ तेरा नक्शे कदम रखते हैं, ख़याबां ख़याबां इरम देखते हैं। आवाज़ अजनबी थी भी नहीं और थी भी, मगर इसका लौच, उतार चढ़ाव और अंदाज सब शनासा था। वो लब भेंच गई। अब्दुर्रहमान बात कर रहा हूँ और बात करने की इजाज़त चाहता हूँ। गो कि वो पढ़ा लिखा लगता था, मगर अंदाज से कहीं न कहीं मुंबई की किसी निचले तबके के शहरी की झलक आती थी। क्या बात करनी है आपको? आखिर मुझसे आप चाहते क्या हैं? मिलना चाहता हूँ। बताइए, क्या ये मुमकिन है? इसकी रीढ़ की हड्डी में एक सर्द लहर दौड़ गई। हथेलियाँ बेख्तियार पसीने में भीग गई। मैं नहीं मिल सकती। क्यों? जिस फ़ोन कॉल में आपकी दोस्त ने आपके कज़न को अपने साथ चलने की ऑफ़र की थी, इसमें ग़ालिबन उन्होंने ब्यू कदा का ज़िक्र किया था। प्रिंसेस आइलैंड्स, शहज़ादियों के जज़ीरे। क्या आप इधर नहीं आ रही? तो वो इसकी कॉल्स टेप कर रहा था और तभी इसने पाकिस्तान वाले मोबाइल पर कॉल की थी, क्योंकि वो तुर्की वाले फ़ोन को जिहान की तहवील में होने के बारे में जानता था। मैं ब्यू के दान नहीं जा रही। आइंदा आप ना तो मेरा पीछा करेंगे, ना ही मेरी कॉल्स टेप करेंगे, वरना मैं आपकी जान ले लूँगी, समझे? इसने झलाकर फ़ोन काट कर कान से हटाया और सिर्फ बटन ज़ोर से दबाया। मोबाइल ऑफ हो गया। वो गहरी सांस लेकर उठ खड़ी हुई। जाने कब ये शख्स इसका पीछा छोड़ेगा। समंदर की झाग भरी नीली लहरों पर से हवा सरसराते हुए गुजर रही थी। वो दोनों फेरी की बालकनी में खड़े सामने समंदर को देख रहे थे। जिहान कदरे झुककर रेलिंग पकड़े खड़ा था और हया गर्दन सीधी उठाए लब भेंचे सामने उफक पर देख रही थी। डीजे अभी अभी कैमरा लिए बालकनी के दूसरे सिरे तक गई थी, सो इन दोनों के दरमियान खामोशी छा गई थी। वो जब से कदी कोए की बंदरगाह पर फेरी में सवार हुए थे, तब से आपस में बात नहीं कर रहे थे। फेरी वैसे भी खचाखच भरा था। जगह ढूंढने में ही इतना वक्त सर्फ हो गया। फेरी की निचली मंजिल जो चारों तरफ से शीशों से बंद थी, पर जड़े तमाम सोफ़े और कुर्सियां भरे थे, सो वो बलाई मंजिल पर आ गए, जो ऊपर ओपन एयर थी। खुला सा वसी अहाता जहाँ हर तरफ सोफ़े और कुर्सियां थे, मगर एक नशिस्त भी खाली न थी। इनको मिलाकर फेरी के किनारे पर बनी तंग सी बालकनी में खड़े होने की जगह मिली। वो इतनी तंग थी कि समंदर की जानिब रुख करके एक वक्त में एक ही बंदा रेलिंग के साथ खड़ा हो सकता था। बालकनी की गैलरी लंबी थी और लोगों की एक तवील कतार वहाँ खड़ी थी। वो दोनों बिल्कुल दाएं तरफ के कोने में थे। हवा बेहद सर्द थी, फिर भी जिहान स्याह स्वेटर की आस्तीन कोहनियों तक मोड़े हुए था, मगर इसे बेहद सर्दी लग रही थी कि इसने स्याह लंबे स्कर्ट के ऊपर सिर्फ सुरमई स्वेटर ही पहन रखा था। सो अब स्याह स्टोल को सख्ती से कंधों के गिर्द लपेट कर बाजू सीने पर बांध रखे थे। गिव मी सम सनशाइन, गिव मी सम रेन। हया के बाएं जानिब रेलिंग पकड़े इंडियन लड़कियों का एक ग्रुप खड़ा था। वो लड़कियां बहुत सी थीं। वो कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी थी और इनकी कतार बालकनी के दूसरे सिरे तक जाती थी। वो किसी स्टडी टूर पर इस्तांबुल आई हुई थी और अब चेहरे के गिर्द हाथों का हल्का बनाए बावज़ बुलंद लहर लहक कर गीत गा रही थी। तुम इस रोज़ बगैर बताए उठकर चली गई। तुम्हें पता है मैं कितनी देर इस्तक़लाल स्ट्रीट पर तुम्हें ढूंढता रहा। वो रेलिंग पर झुका समंदर की लहरों को देखते हुए कहने लगा। तुम ना ढूंढते। हया ने बेनियाजी से शाने उचकाए। हवा से इसके बाल उड़ उड़कर जिहान के कंधे को छू रहे थे, मगर वह इन्हें समेटने का तवक्कुफ़ भी नहीं कर रही थी। इतना गुस्सा। जिहान ने गर्दन मोड़कर हैरत से इसे देखा। वो तने हुए नक्कूश के साथ सामने देखती रही। ऐसा भी कुछ नहीं कहा था मैंने। अगर तुम्हें शर्मिंदगी नहीं है तो मैं क्यों दिलाऊं?
मेरी जगह कोई भी होता तो वो यही पूछता। मुझे किसी और से कोई सरोकार नहीं है। सी गर्ल्स का एक गौल फुड़फुड़ाता हुआ इसके सामने से गुजरा था। जहान सीधा हुआ और हाथ में पकड़ी रोटी का टुकड़ा तोड़कर फ़िज़ा में उछाला। एक बड़े सीगल समंदरी बगले ने फ़ज़ा में ही गोता लगाकर इसे अपनी चोंच में दबा लिया। वो खामोशी से पानी की नीली सतह को देखती रही, जहाँ गुलाबी जेलीफिश तैर रही थी। इनके सर पानी के अंदर ही थे, मगर वो इतना शफाफ था कि वो वाज़ेह दिखाई देती थी। क्या मेरा इतना भी हक नहीं है या कि मैं पूछ सकूं कि वो शख्स तुम्हारे क्यों पीछे पड़ा हुआ है? पूछो, ज़रूर पूछो, मगर इसी से जाकर पूछो। मगर मैं नहीं जानता वो कौन है। मैं भी नहीं जानती वो कौन है। आज वो जिहान के लिए वही हया सलेमान बन गई थी जो वो एक हर एक के लिए थी। खुद को जिस शख्स के सामने झुका लिया, अब इसी के सामने उठाना भी तो था। जीने दो, कुछ पल तो जीने दो। वो लड़कियां अभी तक लहक लहक कर गा रही थीं। डीजे भी कहीं इनके साथ थी। अच्छा, आई एम सॉरी। वो रुख मोड़कर इसके बिलमुकाबिल आ खड़ा हुआ और रोटी का बचा हुआ टुकड़ा इसकी तरफ बढ़ाया। हया ने निगाह उठाकर इसे देखा तो वो ज़रा सा मुस्कुराया। एक लम्हा लगा था इसे पिघलने में और वो पिघली हुई मोम की और ढेर बन गई। बहुत धीरे से वो मुस्कुरा दी। खुद से किए सारे वादे भूल गई। ओके। इसने रोटी का टुकड़ा खींचकर तोड़ा और उड़ते हुए बगले की सिमत फेंका। इसने इसे फ़िज़ा में ही पकड़ लिया। तुम्हारा तुर्की बहुत खूबसूरत है जिहान, मगर यहाँ के लोग अच्छे नहीं हैं। अब वो रोटी के टुकड़े करके फ़िज़ा में उछाल रही थी। अच्छा, कैसे हैं वो? उक्खड़, बदलिहाज, मगरूर, बदतमीज़, बदतहज़ीब, बेमुरवत, उल्टे दिमाग के लोग हैं यहाँ के, वो कहती गई और वो बेख्तियार हंसता चला गया। और पाकिस्तान के लोग कैसे होते हैं हयात सुलेमान? खूब हंसकर वो बोला था। कम अज़ कम तुर्कों से तो बेहतर होते हैं। इसने रोटी का आखिरी टुकड़ा भी दूर उछाल दिया। जिहान अब तक हंस रहा था। गिव मी सम सनशाइन, गिव मी सम रेन, गिव मी अनदर चांस टू ग्रो अप अगेन। लड़कियां इसी तरह मगन से गा रही थी। वो तीनों साथ साथ ब्यूक अदा की इस पल खाती सड़क पर नीचे उतर रहे थे। हया एक हाथ से स्टॉल और दूसरे से उड़ते बालों को समेट कर पकड़े हुए चल रही थी। इससे यूं लग रहा था कि वो पुराने ज़मानों में वापस चली गई है, एक कदीम जजीरे पर जो सारी दुनिया से अलग थलग समंदर के दरमियान वाक़या था। वो सदियों पुराने शहज़ादों के जजीरे थे और वो खुद किसी अमर की हुई शहज़ादी थी। शहज़ादों के जजीरे या प्रिंसेस आइलैंड। तुर्क में अल अदार, अदा यानी जजीरे और लार यानी शहज़ादों के। मरमरा के समंदर में करीब करीब वाक़या 9 जजीरों के ग्रोह को कहा जाता था। गए वक्तों में सलातीन अपने तख्त ताज के लिए ख़तरनाक लगते शहज़ादों को जलावतन करके इन 9 जजीरों पर भेजा करते थे, जिससे इनका नाम प्रिंसेस आइलैंड पड़ गया था। ब्यूक अदा इनमें से सबसे बड़ा जजीरा था। ब्यूक यानी बड़ा और अदा यानी जजीरा। ब्यूक अदा दुनिया के ट्रैफिक, रश और हंगामे से दूर एक पुरसुकून छोटा सा जजीरा था। वहाँ गाड़ियाँ, बसें और दूसरी ऑटोज़ नहीं होती थीं। सफ़र करने के लिए कदीम वक्तों की तरह घोड़ा गाड़ियाँ और भगियाँ थीं, या फिर बाईसाइकिल। डीजे और जिहान इससे चंद कदम आगे निकल गए थे और वो कदीम ज़मानों के रोमांस में खोई हुई ज़रा पीछे रह गई थी। वो दोनों बातें भी कर रहे थे। इनमें अब तक खासी बेतकल्लुफ़ी हो चुकी थी। जिहान इसे रेस्टोरेंट्स के मुतालिक कुछ बता रहा था। यहाँ बहुत ज़्यादा इकसाम के कबाब मिलते हैं, गालबन 150 इकसाम के, और हर रेस्टोरेंट या तो सूप फ्री देता है या एप्पल टी। वो बेतौजही से इनकी बातें सुनती कदम उठा रही थी। इस जगह सड़क दोनों अतराफ से रेस्टोरेंट्स में घिरी थी। इनके दरवाजे खुले थे और सामने बरामदों में शेड तले कुर्सियाँ बिछी थीं। सियाहों का एक हुजूम हरसू फैला था। सड़क के वसत में एक जगह मजमा सा लगा था। वो तीनों भी बेख्तियार देखने के लिए रुक गए। सयाहों के हुजूम के दरमियान घिरी वो एक खूबसूरत सी तुर्क बच्ची थी। वो गहरे जामनी बगैर आस्तीन फ़्रॉक में मलबूस थी और घुंघराले बाल कंधे पर आगे को डाले हुए थे। वो रेड कारपेट पर खड़ी किसी अदाकारा की तरह कमर पर हाथ रखे एक मासूम सा पोज बनाए खड़ी थी, और इर्द गिर्द दायरे में खड़े सयाह खटाखट अपने कैमरों में इसकी तस्वीरें मुक़य्यद कर रहे थे। वो हर तस्वीर के बाद ज़रा मुख्तलिफ अंदाज से खड़ी हो जाती और चेहरे पर मासूमियत तारी किए कभी आंखें टपटपाती, कभी थोड़ी तले हाथ रखती, कभी मुस्कुराती, कभी नाक सकोड़ती। शायद एक दो सयाह इसकी तस्वीर बनाने रुके होंगे तो देखा देखी मजमा लग गया होगा।
وہ اور ڈی جے بھی فوراً اپنے کیمرے نکال کر تصویریں بنانے کھڑی ہو گئیں۔ اس بچی کے پوز اتنے پیارے تھے کہ تصویر بنا بنا کر بھی ان کا دل نہیں بھر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حیا نے لمحے بھر کا توقف کرتے ہوئے چہرہ اٹھایا تو دیکھا جہان ساتھ ہی کھڑا لب بھینچے قدر ناگواری سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ اس شانے اچکائے پھر سے سیاحوں کے جمگھٹے میں گھری بچی کی طرف متوجہ ہو گئی۔ یار عمر دیکھو اس کی، اور ایکشن کیسے مار رہی ہے۔ ڈی جے ہنستے ہوئے تصویریں کھینچ رہی تھی۔ دفتن مجمع کو چیر کر ایک لڑکی تیزی سے آگے بڑھتی دکھائی دی۔ اس نے لمبے اسکرٹ اور کھلے سے سویٹر کے اوپر بھورا سادہ اسکارف چہرے کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ اس کی رنگت سنہری تھی اور آنکھیں بھوری سبز۔ وہ 16-17 برس کی لگتی تھی۔ بائیں کوہنی پر اس نے ٹوکری ڈال رکھی تھی جس میں جنگلی پھول تھے۔ وہ ماتھے پہ تیوریاں لیے آگے بڑھی اور سختی سے اس بچی کا بازو پکڑا۔ بچی گھبرا کر پلٹی اور جیسے ہی اس لڑکی کو دیکھا اس کے لبوں سے ہولے سے نکلا عائشہ گل۔ جواباً وہ بھوری سبز آنکھوں والی لڑکی ترک غصے میں کچھ کہتی ہوئی اس کا بازو پکڑ کر مجمع میں سے راستہ بنا کر اسے لے جانے لگی۔ وہ ترک میں جو کہہ رہی تھی وہ ایسا تھا کہ سیاح فوراً پیچھے ہٹنے لگے۔ ریڈ کارپٹ شو ختم ہو گیا تھا۔ بچی اب مزاحمت کرتی چڑچڑے پن سے کچھ کہہ رہی تھی۔ وہ لڑکی جس کا نام شاید عائشہ گل تھا مسلسل بولتی ہوئی اسے لے کر جا رہی تھی۔ اس کی بھوری آنکھوں میں غصہ بھی تھا اور دکھ بھی اور شاید نمی بھی۔ حیا گردن موڑ کر ان کو جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ آؤ تمہیں اپنا بیوق ادا دکھاتا ہوں۔ جہان کی آواز پر وہ چونکی، پھر خفیف سا سر جھٹک کر اس کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ جہان نے ایک بھگی روک دی تھی۔ ڈی جے نے البتہ 4 لیراز فی گھنٹے کے حساب سے سائیکل کرائے پر لے لی تھی اور اب وہ اسی پر سوار ہو رہی تھی۔ حیا بھگی کے قریب آئی تو جہان نے ایک طرف ہو کر راستہ دیا۔ وہ شاہانہ سی بھگی اوپر سے کھلی تھی۔ آگے ایک گھوڑا جتا تھا۔ اس کے ساتھ بھگی بان لگام تھامے بیٹھا تھا۔ پیچھے ایک خوبصورت سی 2 افراد کے بیٹھنے کے لیے نشست بنی تھی جس پہ سنہری نقش و نگار بنے تھے۔ وہ احتیاط سے اوپر چڑھی۔ مخملی شاہی نشست نہایت گداز تھی۔ وہ دونوں ایک ساتھ ہی اس پر بیٹھے۔ بھگی بان نے گھوڑے کو ذرا سی چاک لگائی تو وہ چل دیا۔ پتھریلی سڑک پر اس کے ٹاپوں کی آواز گونجنے لگی۔ تو پھر پاکستان کے اچھے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ حیا نے گردن اس کی طرف پھیری۔ وہ ہاتھ میں پکڑے اسمارٹ فون پر نگاہیں جمائے پوچھ رہا تھا۔ وہ اسے کبھی بھی مکمل توجہ نہیں دے گا، یہ تو طے تھا۔ پاکستان اور پاکستان کے اچھے لوگ۔ حیا گہری سانس لے کر سامنے کو دیکھنے لگی۔ سڑک 2 رویہ سرسبز درختوں کی قطار سے گھری تھی۔ چند پیلے زرد پتے سڑک کے کناروں پر بکھرے پڑے تھے۔ درختوں کی دونوں قطاروں کے درمیان بھگی سست روی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ ہم بہت ترقی یافتہ نہیں ہیں، بہت پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں، دھوکہ دہی، رشوت زنی، قتل و غارت اور بہت سی برائیوں میں بھی ملوث ہیں۔ ہمارے ہاں ظلم کھلے عام کیا جاتا ہے اور مظلوم بھی ہم ہی ہوتے ہیں۔ ہم پسماندہ بھی ہیں اور پس ذہن کے بھی، مگر اس سب کے باوجود جہان سکندر، ہم دل کے برے نہیں ہیں۔ ہمارے دل بہت سادہ، بہت معصوم، بہت پیارے ہوتے ہیں۔ پھر وہ قدرے توقف کر کر بولی، کیا تم نے واقعی ابا سے پوچھا تھا کہ پاکستان میں ہر روز بم بلاسٹ ہوتے ہیں؟ میں نے موبائل کی اسکرین کو انگلیوں میں پکڑے وہ ذرا سا چونکا، پھر زیر لب مسکرا دیا۔ شاید، کیا نہیں ہوتے؟ ہوتے تو ہیں۔ ہماری انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے کیفے میں بھی بلاسٹ ہوا تھا۔ اس دن ہمارے ایک فیئرویل پارٹی تھی اور ہم فرینڈز بلاسٹ سے 10 منٹ پہلے کیفے سے نکلی تھیں۔ جب دوبارہ آئے تو بہت برا منظر تھا، خون، ٹوٹا کان، جلی ہوئی دیواریں۔ اس نے یاد کر کے جیسے جھرجھری سی لی۔ تو سیکیورٹی ادارے کیا کرتے ہیں؟ لگتا تو نہیں کہ کچھ کرتے ہیں۔ خیر، ترکی کے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ میں تو ایک غریب سا ریسٹورنٹ آنر ہوں، ورکنگ کلاس کا ایک مزدور صفت شخص، جس کو مصروفیت کے باعث گھومنے پھرنے کے وقت بھی نہیں ملتا، اور باوجود اس کے کہ میرے گھر سے بیوق ادا قریباً 2 گھنٹے کی مسافت پر ہوگا، میں 3 سال بعد ادھر آ رہا ہوں۔ واقعی؟ اس نے حیرت سے پلکیں جھپکائی۔ جہان نے شانے اچکا دیے۔ وقت ہی نہیں ملتا؟ میں نے بچت کے لیے ریسٹورنٹ میں ورکرز کم سے کم رکھے ہوئے ہیں، سو کام کا بوجھ بہت بڑھ جاتا ہے۔ وہ اسی طرح اسکرین کو دباتا مسلسل کام کر رہا تھا۔ بھگی سڑک کی ڈھلان سے نیچے اتر رہی تھی۔ بھلکاتی سڑک کے دونوں اطراف میں خوبصورت بنگلوں کی قطاریں تھیں۔ سڑک کے کنارے کتے ٹہلتے پھر رہے تھے۔ یہ تختہ کمزور ہے۔ دفتن جہان نے اپنے جاگر سے نیچے موجود تختہ تھپتھپایا اور پھر جھکا۔ پلیز جہان، ساری دنیا کی ٹوٹی چیزیں تمہارا ہیڈک نہیں ہیں۔ اچھا۔ وہ قدرے جھک رہا تھا، قدرے خفگی سے سیدھا ہوا۔ وہ پھر سے موبائل پر کچھ لکھنے لگا۔ فون رکھ بھی دو۔
मादाम आप ये मत भूला करें कि आप एक गरीब वर्कर के साथ हैं जो अगर एक दिन को ऑफ लेगा तो सारे ऑर्डर्स में हेर फेर हो जाएगी। सो इस बेचारे को बहुत से काम यूं ही ऑन द मूव भुगताने पड़ते हैं और वो ये भी जानता है कि इन तमाम मेहनतों के बावजूद वो अगले 10 साल तक भी बेऔकादा के इन बंगलों जैसा आधा बंगला भी नहीं बना सकता। इसके कहने पर हया ने लाशऊरी तौर पर सड़क के दोनों अतराफ बने बंगलों पर निगाह दौड़ाई और एक लम्हे को ठटक कर रह गई। दाएं तरफ जिहान के इस जानिब जिस बंगले के सामने से बग्घी गुजर रही थी वो इतना आलीशान और खूबसूरत था कि निगाह नहीं टिकती थी। 4 मंजिला सफ़ेद ऊंचे सतूनों पर वो महल यूं शाहाना अंदाज में खड़ा था जैसे कोई बब्बर शेर अपने पंजों पर बैठा होता है। इसके छोटे से बागीचे के आगे एक लकड़ी का सफ़ेद गेट था। बग्घी आगे बढ़ गई तो वो गर्दन मोड़कर देखने लगी। सफ़ेद महल की लकड़ी के गेट पर नाम की एक तख्ती लगी थी जिस पर कदीम लातीनी हिज्जों के अंदाज में तिरछा करके अंग्रेज़ी में लिखा था AR पाशा। इसके दिल की धड़कन लम्हे भर को रुकी थी। इसके अंदाज पे जहान ने पलटकर इस घर को देखा था। अब क्या तुम अभी से मेरी जेब का मुकाबला इन बंगलों के साथ करने लगी हो? वो चौंकी, फिर दोबारा इस गेट को देखा जो अब दूर होता जा रहा था। नहीं तो वो सर झटक कर आगे देखने लगी। फिर कितनी ही गलियों से वो खामोशी से गुजरे, यहाँ तक कि एक जगह जिहान ने तुर्क में कुछ कहकर जवान से बग्घी रुकवा दी। हमने पूरे जजीरे का चक्कर लगाना था, फिर अभी से क्यों रुक गए? उतरने लगा तो हया बोल उठी, नमाज। जिहान ने सामने मस्जिद की जानिब उंगली से इशारा किया। अच्छा। वो सर हिलाकर उठी, एक हाथ रॉड पर रखा और एहतियात से पाँव नीचे पैडल पर रखकर उतरी। जिहान पहले ही उतरकर मस्जिद के दरवाजे की तरफ बढ़ गया था। मस्जिद छोटी मगर साफ़ सुथरी सी थी। जिहान मर्दों वाले हिस्से में चला गया तो वज़ू करके औरतों के प्रेयर हॉल में आ गई। वो ज़ोहर का वक्त था मगर सूरज बहुत ठंडा लग रहा था। हॉल के एक कोने में एक लड़की बैठी थी। इसके सामने एक बच्ची इसी अंदाज में बैठी धीमी आवाज़ में कुछ कह रही थी। हया गीले बाजुओं के आस्तीन नीचे करते हुए बगौर इन दोनों को देखती रही। ये वही दोनों लड़कियां थीं जो अभी 2 गलियां छोड़कर सड़क पर नज़र आईं थी। जामनी फ्रॉक वाली छोटी बच्ची और दूसरे भूरे स्कार्फ वाली संजीदा सी लड़की। बच्ची मिन्नत भरे शिकायती अंदाज में इस लड़की के घुटने को झंझोड़ती कुछ कहे जा रही थी मगर वो लड़की जिसका नाम आयशे गुल था नफ़ी में सर हिलाती गोया मुसलसल इसकी तरदीद कर रही जा रही थी। वो दोनों बहुत धीमी आवाज़ में बातें कर रही थी। स्टॉल को चेहरे के गिर्द लपेटते हुए इन दोनों को देखी गई। उन्होंने इसे नहीं देखा था, शायद वो आपस में मशगूल थीं। वो जब नमाज़ पढ़कर उठी तो देखा वो बच्ची अभी तक इस लड़की को मना रही थी और शायद अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो पा रही थी। इसकी आवाज़ धीमी और ज़बान अनजान थी मगर कभी कभी वो बेबसी भरे अंदाज में चीख कर ज़रा ज़ोर से आयशे गुल प्लीज़ कह उठती तो हया को सुनाई दे देता। एक आखिरी निगाह इन दोनों पर डालकर वो बाहर आ गई। मस्जिद के बरामदे में वो तन्हा नमाज पढ़ रहा था। हया नंगे पाँव चलती हुई बरामदे तक आई और एक सतून से टेक लगाकर खड़ी हो गई। हवा से इसका सर पे लिया स्टोल सर की पुश्त तक फिसल गया था। सामने चंद कदम के फासले पर वो सजदे में झुका था। नीली जीन्स और ऊपर स्याह स्वेटर, जिहान सिकंदर का मखसूस लापरवाह सा हुलिया। वो एक मुस्कुराहट के साथ सर सतून से टिकाए से देखे गई। वो अब सजदे से उठकर तशहुद में बैठ रहा था। हर काम बहुत फुर्ती से करने वाला जिहान सिकंदर की नमाज बहुत ठहरी हुई और पुरसुकून थी। वो चौंके ज़रा इससे पीछे खड़ी थी तो यहाँ से इसका सिर्फ हल्का रुख ही नज़र आना था, गर्दन की पुश्त और चेहरे का ज़रा सा दायां हिस्सा। वो गर्दन झुकाए और कुछ पढ़ रहा था। फिर इसने दाएं रुख सलाम के लिए गर्दन मोड़ी तो हया को बिलाकर इसका चेहरा नज़र आया। वो ज़ेरे लब मुस्कुराते इसे देखी गई। दूसरी जानिब सलाम फेंक कर इसने दोनों हाथ दुआ के लिए उठाए। चंद लम्हे वो यूं ही बैठा दुआ मांगता रहा। फिर एक गहरी सांस लेकर हाथ चेहरे पर फेरता वो खड़ा हुआ और वापस मुड़ा तो इसे सुकून के साथ खड़े देखकर मुस्कुराया। तुम इंतज़ार कर रही थी? वो ज़रा मुस्कुरा कर कहता हुआ इसकी तरफ आया तो हया ने अस्पात में सर हिला दिया। वो दोनों साथ ही बाहर आए थे। जिहान चौखट पर जब वो झुककर खड़ा जॉगर पहन रहा था तो हया ने इसे पुकारा, तुम मजहबी हो? थोड़ा बहुत वह तस्मा बांध रहा था। लगते नहीं हो। तस्मे की गिरा लगाती इसकी उंगलियां थमी। इसने सर उठाकर कदरे नासमझी से हया को देखा। मैं क्या करता तो मजहबी लगता? ये तो मुझे भी नहीं पता। वैसे तुमने दुआ में क्या मांगा? मैंने ज़िंदगी मांगी। वो तस्मा बंद करके उठ खड़ा हुआ।
زندگی؟ حیا نے اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے دہرایا۔ وہ اب عادتاً سویٹر کی آستینیں موڑ رہا تھا۔ انسان وہی چیز مانگتا ہے جس کی اسے کمی لگتی ہے۔ میں ہمیشہ زندگی مانگتا ہوں۔ اگر زندگی ہے تو سب خوبصورت ہے، نہیں ہے تو سب اندھیر ہے۔ وہ دونوں سڑک کے کنارے ساتھ ساتھ چلنے لگے تھے۔ خوبصورتی کیا ہوتی ہے جہان؟ بیو کا کی سرد ہوا اس کے بال پھر سے اڑانے لگی تھی۔ شال سر سے پھسل کر اب گردن کے پیچھے اٹک گئی تھی، اور جب اپنے بکھرتے بال دونوں ہاتھوں سے سمیٹتے ہوئے اس نے یہ سوال پوچھا تھا تو شدید خواہش کے باوجود وہ جانتی تھی کہ وہ خوبصورتی حیا سلیمان کی آنکھیں ہیں جیسی کوئی بات کہے گا نہیں، مگر جو اس نے کہا وہ حیا سلیمان کے لیے قطعاً غیر متوقع تھا۔ علی کرامت کی ماں؟ کیا؟ اس نے ناسمجھی سے جہان کو دیکھا۔ وہ سامنے دیکھتے ہوئے قدم اٹھا رہا تھا۔ میرے لیے خوبصورتی علی کرامت کی ماں پر ختم ہو جاتی ہے۔ علی کرامت میرا ایک اسکول فیلو تھا۔ ایک دفعہ میں اس کے گھر گیا تھا، تب میں نے اس کی ماں کو دیکھا۔ وہ بہت خوبصورت خاتون تھیں۔ وہ ڈاکٹر تھیں اور اس وقت ہسپتال سے آئی تھیں۔ وہ تھکی ہوئی تھیں اور تب کچن میں کھڑی ٹیشو سے اپنا چہرہ تھپتھپا رہی تھیں۔ حیا، وہ چہرہ اتنا مقدس، اتنا خوبصورت تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس کی بات پر وہ چند لمحے کے لیے خاموش سی ہو گئی۔ وہ ترک تھیں یا پاکستانی؟ بہت دیر بعد وہ بولی، وہ سیاہ فام تھیں، خالص سیاہ فام۔ اور حیا کے حلق تک میں کرواہٹ پھیل گئی، تاہم وہ لب بھینچے خاموشی سے اس کے ساتھ قدم اٹھاتی رہی۔ یہ وہ واحد شخص تھا جس کے سامنے وہ جھک جاتی تھی، خاموش ہو جاتی تھی، کڑوے گھونٹ پی لیتی تھی اور پھر بھی موم بن جاتی تھی۔ اگر یہی بات کسی اور نے کہی ہوتی تو وہ اپنے اصلی تنتنے سے اس کو اتنا سناتی، ایسی باتیں کرنے کی وہ شخص دوبارہ کبھی ہمت نہ کرتا۔ حد ہو گئی، بھلا سیاہ فام کہاں اتنے حسین ہو سکتے ہیں؟ یا پھر شاید جہان کا مطلب یہ تھا کہ اسے حیا سلیمان کے مقابلے میں ایک بدصورت سیاہ فام عورت نے بھی خوبصورت لگتی ہے۔ زندگی میں پہلی دفعہ کسی بدصورت عورت کو سوچ کر حسد کا شکار ہوئی تھی، مگر چپ رہی۔ سپہر ڈھلنے لگی تو وہ واپسی کی تیاری کرنے لگے۔ بیو کا جزیرے کی گلیوں میں چل چل کر اب اس کے پاؤں دکھنے لگے تھے۔ ڈی جے واپسی پر پھر سے بالکنی میں کھڑے ہونے کے لیے قطعی راضی نہ تھی، اور اس کا پورا ارادہ فیری میں گھس کر چاہے پیار سے چاہے لڑ جھگڑ کر مگر بیٹھنے کے لیے نشست ڈھونڈنے کا تھا۔ جہان کو ٹکٹ لینے میں خاصی دیر لگ گئی۔ 5 بجے والی فیری شام کی آخری فیری تھی، سیاحوں کا سارا ہجوم ٹکٹ گھر کی کھڑکی کے آگے موجود تھا۔ اب اس کے بعد اگلا جہاز رات 8 بجے چلنا تھا، اور پھر اگلی صبح تک کوئی جہاز نہیں آنا تھا۔ جو رہ گیا وہ جزیرے پر رات بسر کر کے یا تیر کر واپس جائے۔ اگر تم دونوں اسی رفتار سے چلتی رہیں تو فیری نکل جائے گی اور تمہیں واقعی تیر کر واپس جانا پڑے گا۔ وہ ان دونوں کو سست روی پر خاصا جھنجھلا رہا تھا۔ جواباً وہ قدرے خفت سے ذرا تیز چلنے لگی۔ بندرگاہ کھچاکھچ سیاحوں سے بھری تھی۔ وہ تینوں اس رشتے بمشکل راستہ بناتے آگے بڑھ رہے تھے۔ جہان آگے تھا اور وہ دونوں پیچھے۔ اسے اب اپنے ریسٹورنٹ کی فکر ہونے لگی تھی۔ پراپرٹی کی مالکہ نے آ کر پھر سے کوئی ہنگامہ کیا تھا۔ جہان اسے اس سارے معاملے پر قدرے پریشان و متاسف لگا تھا۔ گو کہ وہ اپنے تاثرات چھپانے کی مکمل کوشش کر رہا تھا، مگر وہ اس کا ہر رنگ اب پہچاننے لگی تھی۔ وہ تینوں فیری کی طرف جاتے بورڈ کی طرف بڑھ رہے تھے جب کسی نے حیا کی کوہنی کو ذرا سا چھوا۔ "میڈم، میڈم!" وہ ٹھٹک کر رکی اور گردن موڑی۔ اس کے عقب میں ایک 12-13 برس کا ایک ترک لڑکا کھڑا تھا۔ وہ کوئی ٹھیلے والا تھا۔ اس نے گردن کے گرد اور دونوں ہاتھوں میں بہت سے ہار اور موتیوں کی لڑیاں ڈوریوں میں باندھ کر اٹھائی ہوئی تھیں، اور اب وہ لڑیوں کا ایک گچھا حیا کے چہرے کے سامنے کر کے دکھاتا ترغیب دلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ کبھی نہ رکتی، مگر وہ موتی اور ان کی چمک اتنی خوبصورت تھی کہ اسے ٹھہرنا ہی پڑا۔ وہ بے اختیار وہ لڑیاں انگلیوں میں اٹھا کر الٹ پلٹ کر کے دیکھنے لگی۔ وہ بالوں میں پرونے والی لڑیاں تھیں اور اتنی حسین تھی کہ چند لمحے کے لیے وہ لمبے بالوں کی دیوانی لڑکی ارد گرد کو فراموش کر بیٹھی۔ "حیا، حیا!" جہان دور سے اسے آوازیں دے رہا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ جہان اور ڈی جے فیری کے تختے پر چڑھ چکے تھے اور اب جھنجھلاہٹ بھری کوف سے اسے بلا رہے تھے۔ "ایک منٹ!" وہ انگشت شہادت اٹھا کر ان کو روکنے کی اشارہ کرتی پلٹ کر جلدی جلدی لڑیاں دیکھنے لگی۔ "ہاؤ مچ؟" اس نے 2 لڑیاں
الگ کر کے پوچھا، ٹین لے رہا، یہ تو بہت زیادہ ہے۔ اس نے خفگی سے بچے کو دیکھا۔ پیچھے جہان اسے ناگواری بھرے انداز میں پھر سے آواز دے رہا تھا، تم جاؤ جگہ تلاش کرو، میں 2 منٹ میں آ رہی ہوں۔ اس نے ان کو مطمئن کرنے کے لیے جانے کا اشارہ کیا۔ ان تک اس کی آواز پہنچ گئی تھی شاید، تبھی وہ دونوں سر ہلا کر مڑے اور فیری کے اندرونی راستے کی جانب بڑھ گئے۔ فیری نکلنے میں ابھی 3 منٹ تھے اور وہ ان 3 منٹوں کو ضائع نہیں کرنا چاہتی تھی۔ 7 لیرا، اس نے حتمی انداز میں لڑکے کو کہا اور پیسے نکالنے کے لیے سنہری کلچ کھولا۔ اس سے قبل کہ وہ نوٹ نکالتی، لڑکے نے ایک دم اس کا پرس جھپٹا اور بھاگ کھڑا ہوا۔ لمحے بھر کو اسے سمجھ نہیں آیا کہ ہوا کیا ہے، اور جب سمجھ آیا تو وہ رکو رکو میرا پرس، وہ چلاتی ہوئی اس کے پیچھے لپکی۔ جہان، ڈی جے، فیری اس افتاد میں اسے سب بھول گیا۔ لڑکا پھرتی سے بھاگتا جا رہا تھا۔ سیاح افراتفری میں فیری کی طرف بڑھ رہے تھے، کسی کے پاس توجہ کرنے کو وقت نہ تھا۔ وہ تیز قدموں سے دوڑتی اس لڑکے کے پیچھے آئی۔ وہ بازار کی طرف مڑ گیا اور اب ایک گلی کے عین وسط میں کھڑا تھا۔ حیا جیسے ہی بھاگتی ہوئی اس کی گلی میں داخل ہوئی، لڑکے نے چونک کر اسے دیکھا اور پھر بھاگ کھڑا ہوا۔ رکو رکو، وہ غصے سے چلاتی اس کے پیچھے دوڑ رہی تھی۔ لڑکا خاصا پھرتیلا لگ رہا تھا، مگر وہ اتنا تیز نہیں بھاگتا تھا۔ 3 گلیاں عبور کر کے وہ اس رہائشی علاقے میں داخل ہوا اور سرپٹ دوڑتا ہوا دائیں طرف کی قطار کے بنگلوں میں سے ایک کا گیٹ عبور کر گیا۔ وہ ہامتی ہوئی اس گیٹ تک آئی۔ گیٹ نیم وا تھا، لڑکا اندر ہی کہیں گیا تھا۔ دور کہیں فیری نکل چکی ہے۔ ڈی جے اور جہان جزیرے سے چلے گئے تھے اور وہ ادھر تنہا رہ گئی تھی، لیکن یہ وقت وہ سب سوچنے کا نہیں تھا۔ اسے اپنا پرس اور پاسپورٹ واپس لینا تھا ہر صورت۔ اس نے ایک لمحے کو اس نیم وا گیٹ کو دیکھا اور پھر اس کے پیچھے کھڑے اس عالیشان سفید محل کو، اور پھر تیزی سے اندر آئی۔ یہ وہی سفید محل تھا جو اس نے دوپہر میں دیکھا تھا۔ چھوٹے سے باغیچے میں خاموشی چھائی تھی۔ شام کے پردے اب نیلے پڑ رہے تھے۔ وہ پھولتے سانس کو ہموار کرتی متذبذب سی چلتی بنگلے کے داخلی دروازے تک آئی اور بیل کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھا۔ لکڑی کا اونچا منقش دروازہ قدیم طرز کا بنا تھا۔ اس کے آس پاس بیل نامی کوئی شے نہ تھی۔ وہ کیا کرے، یوں منہ اٹھا کر کسی کے گھر میں کیسے گھس جائے؟ مگر وہ بھی تو اسی گھر میں چھیننے کی نیت سے داخل ہوا تھا۔ اسے بہرحال اندر جانا تھا۔ ایک مصمم ارادہ کر کے اس نے کندھے پر پھسلتی شال درست کی اور دروازے کا سنہری نوب گھمایا۔ وہ قدیم وقتوں کا کوئی امر ہوتی شہزادی تھی جو راستہ بھٹک کر اس جزیرے پر آ نکلی تھی اور اب سلطان کے محل کے سامنے کھڑی تھی۔ دروازہ چر کی آواز کے ساتھ کھلتا چلا گیا۔ اندر ہر سو اندھیرا تھا۔ اس نے چوکھٹ پر قدم دھرا۔ ہیلو، وہ قدیم مزید آگے ہوئی اور پکارا۔ اس کی آواز کی گونج در و دیوار سے ٹکرا کر پلٹ آئی۔ وہ کسی لابی میں کھڑی تھی۔ وہاں نیم تاریکی سی چھائی تھی۔ صرف کھلے دروازے سے آتی شام کی نیل گون روشنی میں آگے جاتی راہداری سی نظر آ رہی تھی۔ اس کا دل عجیب سی بے چینی اور خوف میں گرنے لگا۔ کوئی ہے؟ اب اس نے پکارا تو آواز میں ذرا ارتعاش تھا۔ ایک دم اس کے عقب میں ٹھا کی آواز کے ساتھ دروازہ بند ہوا اور کلک کے ساتھ لاک لگنے کی آواز آئی۔ وہ گھبرا کر پلٹی اور دروازے کی طرف لپکی۔ ڈور نوب تاریکی میں بمشکل اس کے ہاتھ لگا۔ اس نے زور سے نوب کھینچا، پھر گھمایا، مگر بے سود۔ دروازہ باہر سے بند کیا جا چکا تھا۔ اوپن دی ڈور۔ دونوں ہتھیلیوں سے لکڑی کا دروازہ پیٹنے لگی۔ ساتھ ہی وہ خوفزدہ سی دبی دبی آواز میں چلا بھی رہی تھی، شہزادوں کے جزیرے پہ خوش آمدید، کسی نے بہت دھیرے سے اس کے عقب میں کہا تھا۔ شہزادوں کے جزیرے پر خوش آمدید، کسی نے بہت آہستہ سے اس کے عقب میں کہا تھا۔ وہ کرنٹ کھا کر پلٹی۔ لابی تاریک تھی، البتہ اندر کی سمت مڑتی راہداری کے آخری سرے پر کوئی ٹمٹماتی سی زرد روشنی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ آواز بھی وہیں سے آئی تھی۔ اس نے پلٹ کر آخری بار دروازے کی نوب کو گھمایا۔ وہ جامد رہا۔ اب اسے اس محل سے نکلنے کا کوئی دوسرا راستہ تلاش کرنا تھا۔ جو بے وقوفی وہ کر چکی تھی، اسے انجام تک پہنچانا ہی تھا۔ وہ آنکھیں سکیڑ کر اندھیرے میں دیکھتی آگے بڑھی۔ تاریک راہداری کے اس پار کوئی بڑا سا کمرہ تھا، شاید لانگ روم۔ گھوپ اندھیرے میں وہ زرد سی موم بتیوں کی روشنی وہیں سے آ رہی تھی۔ کون؟ اس نے چوکنے انداز میں پکارا۔ وہ لانگ روم کی چوکھٹ پر آن کھڑی ہوئی تھی اور اس کو خوش آمدید کہنے والی عورت وہیں سامنے ہی تھی، لمبے اسکرٹ اور سویٹر میں ملبوس، اسکارف چہرے کے گرد لپیٹے۔ وہ جھریوں زدہ چہرے والی ایک معمر خاتون تھی۔ وہ لانگ روم کے دوسرے سرے پر کھڑی، ہاتھ میں پکڑی موم بتی سے اسٹینڈ پر رکھی موم بتیوں کو جلا رہی تھیں۔ ایک ایک کر کے سٹ پڑتی موم بتیاں جلنے لگی تھیں۔ آ جاؤ، اندر آ جاؤ۔
लंबी मोमबत्ती से ऊपर नीचे अटकी मोमबत्तियां जलाते हुए उन्होंने इसे नरमी से कहा था। वो अपनी जगह से नहीं हिली, बस बिना पलक झपके इस पुरताइश लॉन्ग रूम के वसत में रखी मेज़ को देखे गई, जिस पर रखा सुनहरी सितारों वाला क्लच मोमबत्तियों की हल्की जर्द रोशनी में चमक रहा था। ये तुम्हारा पर्स है, तुम इसे ले सकती हो। अगर मुझे यकीन होता कि तुम मेरे पास सिर्फ मेरे बुलावे पर आ जाओगी तो मैं इस बच्चे को ना भेजती। इसे माफ़ कर देना, इसकी मजबूरी थी। आओ बैठ जाओ, खड़ी क्यों हो? वो हाथ में पकड़ी मोमबत्ती लिए अब सामने रखी डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ गईं। वहाँ भी एक बड़ा सा कैंडल स्टैंड रखा नज़र आ रहा था, जिसके ऊपर जगह जगह मोमबत्तियाँ सीधी खड़ी थी। वो एक एक करके इन मोमबत्तियों को भी रोशन करने लगीं। हया किसी मामूल की तरह चलती हुई आगे बढ़ी और बड़े सोफे के किनारे के निशिस पर जा टिकी। इसकी निगाहें अभी तक करीब रखी मेज़ पर धरे अपने सुनहरी क्लच पर थीं। कुछ खाओगी? इसने हौले से नफ़ी में सर हिलाया। बहुत सारी हिम्मत मुजतमा करके वो बमुश्किल कह पाई, आपने मुझे यहाँ किस लिए बुलाया है? मुझे तुमसे कुछ पूछना है और तुम्हें कुछ बताना है। अब्दुर्रहमान आज सुबह की फ़्लाइट से इंडिया चला गया है, मगर जाते जाते इसने एक काम मेरे ज़िम्मे लगाया था। वो अब इसकी जानिब पुश किए आखिरी मोमबत्ती जला रही थी। अब्दुर्रहमान के नाम पर हैरान नहीं हुई। इसने दोपहर में ही इस घर के बाहर गेट पर लगी तख्ती देख ली थी। इसके बावजूद जब वो बच्चा इस घर में दाखिल हुआ तो वो भी पीछे चली गई। वो सिर्फ अपने पर्स के लिए आई थी या किसी मुअम्मे के हल के लिए? वो किसी नतीजे पर पहुंचने से कासिर थी। आपका अब्दुर्रहमान पाशा से क्या रिश्ता है? वो बोली तो इसकी आवाज़ जर्द रोशनी की मानद मध्यम थी। आहिस्ता आहिस्ता इसका खौफ ज़ाइल हो रहा था। मैं अब्दुर्रहमान की माँ हूँ। उन्होंने हाथ में पकड़ी मोमबत्ती मेज़ पर रखी और उंगली की पोरों पर लगी मोम खुर्ची, फिर पलटकर इससे एक तरफ आईं। अब्दुर्रहमान ने तुम्हें मिलने का कहा था, लेकिन जब तुमने इनकार किया तो भले वो हाथों और दामन का साफ ना हो, दिल का इतना साफ है कि वो रुका नहीं। अलबत्ता जाते जाते इसने मेरे ज़िम्मे ये काम लगाया था कि मैं तुमसे मिल लूँ और तुम्हें इन सवालों के जवाब दे दूँ जो तुम्हारे ज़हन में कुलबुलाते रहते हैं। वो धूम साधे खामोशी से इस मोमर औरत को देखे गई जो ठहर ठहर कर बोल रही थी। इन दोनों के दरमियान रखी कॉर्नर टेबल पे एक फ़ोटो फ्रेम रखा था। इसमें दो चेहरे मुस्कुरा रहे थे, एक वही मुअम्मर खातून और दूसरा इनके साथ एक 35-36 बरस का मर्द जिसके बाल घुंघराले और लंबे थे। आंखों पर फ्रेमलेस चश्मा था, चेहरे पर छोटी सी दाढ़ी जिसमें जगह जगह सफ़ेद बाल झलकते थे। नहायत गहरी सांवली रंगत का वो शख्स बहुत ही आम सा कबूल सूरत मर्द था। इससे पहले कि मैं कुछ बताऊं, तुम अगर कुछ पूछना चाहती हो तो पूछ लो। हया ने फ़ोटो फ्रेम से निगाह हटाकर इनको देखा, जो मुस्कुराती पुरशफ़क़त निगाहों से इसे देख रही थी। वो दरवाज़ा बंद हो जाने पर डर गई थी, मगर अब इस डर का शायबा तक न था। अब्दुर्रहमान पाशा मुझे फूल क्यों भेजता है? सफ़ेद फूल जो शायद दुश्मनी की अलामत होते हैं। इसके सवाल पर वो हौले से मुस्कुराईं। हर शख्स का अपना एक अंदाज़ होता है। शायद वो इस तरह फूल इसलिए भेजता है ताकि तुम्हें चौंकाए, तुम्हारी तवज्जो हासिल करे। मगर वो मुझे कैसे जानता है? इसने वो उलझन सामने रखी जो इसको मुसलसल परेशान किए हुए थी। मैं तुम्हें यही बताना चाहती थी। उन्होंने एक गहरी सांस ली। दिसंबर में तुमने किसी चैरिटी इवेंट में शिरकत की थी। वो इस्लामाबाद में इस वक्त इसी होटल में था। वहाँ इसने तुम्हें पहली दफ़ा देखा था और इसी रात पहली दफ़ा फूल भेजे थे। एकदम से इसकी इस 2-2.5 माह की बेचैनी का इख्तिताम हो गया। इसे फ़ौरन याद आ गया जिस रात इसे सुबांची की तरफ से सिलेक्शन की मेल आई थी। इसी दोपहर इसने वो चैरिटी लंच अटेंड किया था जो ज़ारा की कज़न की किसी स्टूडेंट फेडरेशन के ताउन से मुनक्कद किया गया था। इसमें शहर के कई बिजनेसमैन और दीगर बासर शख्सियात ने शिरकत की थी। वो और ज़ारा भी यूं ही चली गई थी। यकीनन इसे अब्दुर्रहमान पाशा ने वहीं देखा था। ये मुमकिन था। तुम्हें वो डॉली नामी ख्वाजा सरा तो याद होगा। इसे अब्दुर्रहमान ने ही तुम्हारे ताक़ू पर लगाया था। डॉली इसके आबाई घर का पुराना खादिम है, बरसों से हमारे साथ है और वो सिर्फ तुम्हारी मदद के लिए तुम्हारे पीछे आता था। जहाँ तक ताल्लुक़ है इस मेजर का, जिसको तुमने इसकी माँ और बहन के सामने बेइज्जत किया था, इसकी मदद भी अब्दुर्रहमान ने तुम्हारी वीडियो हटवाने के लिए ही ली थी। ये अलग बात है कि वो मेजर कर्नल गिलानी का बेटा है। कर्नल गिलानी जानती हो कौन है? इसने धीरे से नफ़ी में सर हिलाया।
کرنل گیلانی وہ ہیں جن کو تمہارے پھپھا نے ملک چھوڑتے ہوئے اپنے کیے میں پھنسا دیا تھا۔ بے گناہ ہوتے ہوئے بھی کرنل گیلانی نے کئی سال سزا کاٹی اور گو کہ وہ بعد میں رہا ہو گئے تھے۔ انہوں نے قید کی صعوبتوں میں لگنے والی بیماریوں کے ہاتھوں زندگی ہار دی۔ اس میجر کی شادی ہونے والی ہے۔ اس نے تمہیں صرف اپنے کسی ذاتی منصوبے کے لیے پھنسانا چاہا تھا، مگر تم بے فکر رہو۔ وہ اب تمہیں تنگ نہیں کرے گا۔ تو یہ تھا سارا کھیل، ایک بااثر شخص کی اپنی محبت کو پا لینے کے لیے استعمال کردہ کچھ مہروں کی کہانی۔ ساری گتھیاں سلجھ گئی تھیں۔ اب آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ وہ ذرا سرد لہجے میں بولی۔ تم یہ گھر دیکھ رہی ہو، بیوقدہ میں اس وقت بجلی کا کوئی پول مرمت کے باعث کام نہیں کر رہا، سو اس علاقے میں بجلی بند ہے، ورنہ تم دیکھتی کہ جس گھر میں تم بیٹھی ہو وہ بیوقدہ کا سب سے خوبصورت، سب سے عالیشان محل ہے۔ یہ دولت، یہ شان و شوکت، یہ طاقت، یہ سب کچھ، اور ایک ایسا شخص جو تم سے واقعتاً محبت کرتا ہے، یہ سب تمہارا ہو سکتا ہے اگر تم اسے قبول کر لو، اگر تم عبد الرحمن سے شادی کر لو۔ میں نے یہی کہنے کے لیے تمہیں ادھر بلایا ہے۔ حیا نے ایک گہری سانس اندر کھینچی۔ آپ کو پتہ ہے جب کوئی شخص کسی عورت کو اذیت دیتا ہے اور اس کی بے عزتی کا باعث بنتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ عورت اس شخص کی عزت کرنا چھوڑ دیتی ہے۔ میں نے بھی عبد الرحمن پاشا کی عزت کرنا چھوڑ دی ہے۔ میں شادی شدہ ہوں، اس لیے میرا جواب صاف انکار ہے۔ کیا ہے اس ایک معمولی سے ریسٹورنٹ آنر کے پاس جو عبد الرحمن کے پاس نہیں ہے؟ وہ ذرا حیران ہوئی تھی۔ اس کے پاس حیا سلیمان ہے اور عبد الرحمن پاشا کے پاس حیا سلیمان نہیں ہے۔ وہ بہت استہزاء سے چبا چبا کر بولی تھی۔ وہ خاتون لاجواب سی خاموش ہو گئیں۔ اور اگر وہ نہ رہے تب بھی تمہارا جواب انکار ہوگا۔ وہ ایک دم اندر تک کانپ گئی۔ یہ دھمکی ہے؟ نہیں، محض ایک سوال ہے۔ میرا جواب پھر بھی انکار ہوگا۔ ٹھیک ہے، پھر تم بے فکر رہو۔ ٹھیک ہے، پھر تم بے فکر ہو جاؤ۔ عبد الرحمن زبردستی کا قائل نہیں ہے، نہ وہ عشق میں جوگ لینے والا شخص ہے۔ وہ آج کے بعد نہ تمہیں فون کرے گا، نہ تمہارا پیچھا کروائے گا، نہ ہی تمہارے راستے میں آئے گا۔ ویسے بھی وہ 2-2.5 ماہ سے قبل انڈیا سے واپس نہیں آ پائے گا، اور اس کے آنے تک تم جا چکی ہوگی۔ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ اگر تمہارا جواب انکار میں ہو تو میں تمہیں اس چیز کی گارنٹی دے دوں کہ وہ تمہیں اب کبھی پریشان نہیں کرے گا۔ تم جا سکتی ہو۔ آخری فیری 8 بجے نکلے گی۔ اگر تم چاہو تو ٹکٹ کے پیسے۔ بہت شکریہ، میرے پاس پیسے ہیں۔ اس نے اپنا کلچ اٹھایا اور تیزی سے اٹھی۔ سنو، تم اچھی لڑکی ہو، کبھی دوبارہ بیوقدہ آنا ہوا تو ادھر ضرور آنا۔ مجھے تم سے مل کر خوشی ہوگی، مگر مجھے نہیں ہوگی۔ وہ واپس پلٹ گئی۔ نیم تاریک راہداری کے دوسرے سرے پر بنے دروازے کا نوب اس نے گھمایا تو وہ کھل گیا۔ وہ دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ پتھر بن جانے کے خوف سے اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ باہر شام کی نیلگوں روشنی ڈوب رہی تھی، ہر سو اندھیرا چھانے لگا تھا۔ وہ دروازہ بند کر کے آگے روش پر آئی۔ اسی پل باہر سے کسی نے سفید گیٹ کھولا۔ نیم اندھیرے میں بھی اسے وہ دونوں صاف نظر آ رہی تھیں۔ وہ ترک میں باتیں کرتے، ہاتھ میں ہاتھ ڈالے چلی آ رہی تھیں۔ وہی گہرے جامنی فراک والی بچی اور بھورے سکارف والی بڑی لڑکی جس کے بازو میں جنگلی پھولوں سے بھری ٹوکری تھی۔ وہ مگن سی بچی کا ہاتھ تھامے چلی آ رہی تھی۔ اسے سامنے سے آتا دیکھ کر ٹھٹک کر رکی۔ حیا تیز قدموں سے چلتی آگے بڑھ گئی۔ بھورے سکارف والی لڑکی رک کر گردن موڑے سے جاتے دیکھتی گئی۔ بچی نے اسے جھنجھوڑا تو وہ چونکی، پھر سر جھٹک کر اندر کی طرف جاتے آبنوسی دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ حیا تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے سڑک کے کنارے چل رہی تھی۔ سمندر کی طرف سے آتی ہوا مزید سرد ہو چلی تھی۔ نیلگوں سیاہ پڑتی شام دم توڑ رہی تھی۔ جب تک وہ واپس بندرگاہ پر پہنچی شام اندھیرے میں بدل چکی تھی۔ تاریک رات، ویران سمندر، پراسرار جزیرہ، اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کوئی محفوظ جگہ ملے تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دے۔ ابھی تو وہ رونے کی ہمت بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ رات کو فیری کتنے بجے آئے گی؟ اس نے ٹکٹ کی کھڑکی سے جھانکتے آفیسر سے پوچھا۔ اس کا موبائل جہان ساتھ لایا تھا مگر وہ واپس نہیں لے سکی تھی، اور جہان اور ڈی جے کے موبائل نمبرز اسے زبانی یاد نہیں تھے، ورنہ کہیں سے کال کر لیتی۔ وہ چلے گئے ہوں گے اور کتنے پریشان ہوں گے وہ اندازہ کر سکتی تھی۔ 8 بجے۔ ٹکٹ چیکر نے جواب دیتے ہوئے بغور اس سے دیکھا، پھر ساتھ رکھا کاغذ اٹھا کر دیکھا۔ آر یو حیا سلیمان، پاکستانی ٹورسٹ؟
اس نے کہنے کے ساتھ وہ پرنٹ آؤٹ اس کے سامنے کیا جس میں اس کی اور ڈی جے کی آج دوپہر کی کھینچی تصویر پرنٹ کی گئی۔ یس آئی ایم، میری فیری نکل گئی تھی، کیا میرے فرینڈز ادھر ہی ہیں؟ فرتے جذبات سے اس کی آنکھیں ڈبڈبا گئی تھیں۔ اس نے سوچ بھی کیسے لیا کہ وہ اسے چھوڑ کر چلے گئے ہوں گے۔ پولیس اسٹیشن، کم ٹو پولیس اسٹیشن۔ اور جب وہ پولیس آفیسرز کے ہمراہ پولیس اسٹیشن پہنچی تو اندرونی کمرے میں سے وہ دونوں نظر آ گئے۔ ڈی جے کرسی پر سر دونوں ہاتھوں سے تھامے بیٹھی تھی جبکہ جہان انگلی اٹھائے درستی سے سامنے بیٹھے آفیسر سے کچھ کہہ رہا تھا۔ آفیسر جواباً نفی میں سر ہلاتے ہوئے کچھ کہنے کی صحیح کر رہا تھا مگر وہ نہیں سن رہا تھا۔ چوکھٹ پر آہٹ ہوئی تو وہ بولتے بولتے رکا اور گردن موڑی۔ وہ بھیگی آنکھوں سے دروازے میں کھڑی تھی۔ اس کی اٹھی انگلی نیچے گر گئی، لب بھینچ گئے۔ ایک دم ہی وہ کرسی کے پیچھے سے نکل کر اس کی جانب آیا۔ کدھر تھی تم؟ اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ میں کھو گئی تھی، وہ بچہ میرا پرس لے کر بھاگا تو آدھے بیو گدھا نے تمہیں اس کے پیچھے بھاگتے دیکھا۔ عقل نام کی چیز ہے تم میں یا نہیں؟ ایک پرس کے لیے تم اس کے پیچھے بھاگی، فیری چھوٹ جائے گی یا وہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا دے، تمہیں اس بات کا کوئی خیال نہیں تھا؟ وہ غصے سے چلایا۔ کیوں نہ بھاگتی میں اس کے پیچھے؟ پرس میں میرا پاسپورٹ تھا، سبانچی کا آئی ڈی کارڈ تھا، پھر بعد میں پریشانی ہوتی، اور جو پریشانی ہمیں ہوئی ہے وہ ہم اس 1.5 گھنٹے میں پاگلوں کی طرح تمہیں پورے جزیرے پر ڈھونڈ رہے تھے۔ جانتی ہو ہماری کیا حالت تھی؟ ڈی جے جو اس کے چلانے کے باعث رک گئی تھی اب آگے بڑھی اور اس کے گلے لگ گئی۔ حیات تم بالکل پاگل ہو۔ اس کی آنکھیں رونے سے سوج گئی تھیں۔ وہ دونوں پھر سے رونے لگی تھیں۔ حد ہوتی ہے غیر ذمہ داری کی، آئندہ میں تم دونوں کے ساتھ کہیں نہیں جاؤں گا، وہ بنا کر کہتا واپس پولیس آفس کی جانب پلٹا۔ وہ ابھی تک روئے جا رہی تھیں۔ اسے پتہ تھا اسے واپسی پر جہان کی بہت سی باتیں سننی پڑیں گی۔ وہ دونوں لکڑی کا دروازہ دھکیل کر اندر آئیں تو ہر سو اندھیرا چھایا تھا۔ لانگ روم سے ٹمٹماتی زرد روشنی جھانک رہی تھی۔ آنے اس نے جنگلی پھولوں کی ٹوکری لابی میں رکھے اسٹینڈ پر دھری اور بچی کا ہاتھ تھامے لانگ روم کی طرف آئی۔ صوفے پر وہ معمر خاتون اسی طرح بیٹھی تھی۔ ان کے ہاتھ میں چند نوٹ تھے جو وہ گن کر علیحدہ کر رہی تھیں۔ ساتھ ہی وہ لڑکا کھڑا ان نوٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ السلام علیکم آنے، کیسے ہو عبداللہ؟ اس نے بچی کی انگلی چھوڑی اور کندھے سے پرس کی اسٹریپ اتارتے ہوئے بڑی میز کی جانب آئی۔ میں ٹھیک ہوں عائشہ۔ لڑکے نے معمر خاتون کے بڑھائے گئے نوٹ پکڑے، گنے اور بھاگ گیا۔ وہ بقیہ نوٹ واپس بٹوے میں رکھنے لگی۔ بجلی والا پول ٹھیک ہوا؟ بٹوا بند کرتے ہوئے انہوں نے پوچھا۔ وہاں بندے کام تو کر رہے ہیں، ابھی گلی میں داخل ہوتے ہوئے ہم نے دیکھا تھا۔ عبداللہ کیوں آیا تھا؟ وہ میز کے ساتھ کھڑی اپنا پرس کھولتی کہہ رہی تھی۔ میرا کام تھا، انہوں نے بچی کا ہاتھ تھامتے ہوئے سرسری سا جواب دیا جو اب ان کے ساتھ صوفے پر آ بیٹھی تھی۔ کام بھی تھا اور آنے نے اسے پیسے بھی دیے ہیں۔ عائشہ گل، تم نے دیکھا وہ صبح قرآن پڑھنے کب سے نہیں آیا، روز بہانے بناتا ہے، بچی ناک سکوڑتی کہہ رہی تھی۔ اپنے پرس کو کھنگالتی عائشہ نے پلٹ کر خفگی سے اسے دیکھا۔ بری بات ہے بہارے، کسی کے پیچھے اس کا یوں ذکر نہیں کرتے۔ وہ ایک نظر اس پر ڈال کر واپس اپنے پرس میں سے کچھ ڈھونڈنے لگی تھی۔ یہ وہی لڑکی تھی نا؟ چند لمحے موم کی طرح پگھل کر گر گئے تو اس نے پرس کی چیزیں ہاتھ سے الٹ پلٹ کرتے ہوئے پوچھا، ادھر کیوں آئی تھی؟ یہ عبد الرحمن کے مسئلے ہیں، وہ خود ہی نپٹا لے گا، انہوں نے ٹالنا چاہا۔ اچھا، وہ اداسی سے ہنسی، یعنی مسئلہ ابھی تک نپٹا نہیں ہے؟ کیا کہہ رہی تھی؟ صاف انکار۔ انہوں نے گہری سانس لی۔ عبد الرحمن چلا گیا؟ اس نے بات پلٹ دی۔ ہاں، آج صبح کی فلائٹ تھی نا، واپسی کا نہیں بتایا؟ کہہ رہا تھا 2 سے 3 ماہ لگ جائیں گے اور شاید اس دفعہ وہ واپس نہ آئے۔ جانے دو آنے، وہ ہر دفعہ یہی کہتا ہے، وہ اداسی سے مسکرا کر بولی۔ ایک ہاتھ سے ابھی تک وہ پرس کے اندر کچھ تلاش کر رہی تھی۔ آنے، تمہیں پتہ ہے عائشہ گل مجھ سے ناراض ہے، بہارے اپنے ننھے ننھے سے جوتوں کے تسمے کھولتے ہوئے بتانے لگی۔ آنے نے حیرت سے میز کے سامنے کھڑی عائشہ کو دیکھا جس کی ان کی طرف پشت تھی۔ کیوں؟ کیونکہ 7 دن کی تربیت کے بعد آپ کی یہ چہیتی بے اثر ہوا ہے کہ آج یہ بازار میں عین سڑک کے وسط میں کھڑی اپنا پونچو کہیں گرا کر سیاحوں کے کیمروں میں تصویریں بنا رہی تھی۔ ارے تو تم اسے سمجھا دو نا، یوں ناراض تو نہ ہو۔ کس کو سمجھاؤں؟ سفیر کہتا ہے اس کے ماں باپ کو سمجھاؤں، اس کے ماں باپ کہتے ہیں سفیر کو سمجھاؤ، آپ کہتی ہیں بہارے کو سمجھاؤں، بہارے کہتی ہے میں خود کو سمجھاؤں، اور عبد الرحمن کہتا ہے۔ وہ لمحے بھر کو رکی، پھر سر جھٹک کر پرس کی چیزیں ایک ایک کر کے باہر نکالنے لگی۔ عبد الرحمن کیا کہتا ہے؟ کچھ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا، پھر ذرا سی گردن موڑ کر بہارے کو دیکھا جو چہرہ ہتھیلیوں پر گرائے آنے کے ساتھ بیٹھی تھی۔ آج تم نے مجھے بہت خفا کیا ہے بہارے، میں نے کہا تھا نا اچھی لڑکیاں ایسے نہیں کرتی۔
तो अच्छी लड़कियां कैसे करती हैं आयशा गुल? बिहारी ने मुंह बिगाड़ कर इसकी नकल उतारी। अच्छी लड़कियां अल्लाह ताला की बात मानती हैं। वो हर जगह नहीं चली जाती, वो हर किसी से नहीं मिल लेती, वो हर बात नहीं कर लेती। इसने पर्स मेज़ पर उलटकर झाड़ा। तो फिर मैं बुरी लड़की हूँ? बिहारी पल भर में रूखी हो गई। नहीं, कोई लड़की बुरी नहीं होती, बस इससे कभी कभी कुछ ऐसा हो जाता है जो बुरा होता है, जिस पे अल्लाह इससे नाराज़ हो जाता है। और जानती हो, जब अल्लाह नाराज़ होता है तो वो क्या करता है? क्या? जब वो नाराज़ होता है तो इंसान को अकेला छोड़ देता है। और जानती हो अकेला छोड़ना क्या होता है? जब बंदा दुआ मांगता है तो वो कबूल नहीं होती, वो मदद मांगता है तो मदद नहीं आती, वो रास्ता तलाशता है तो रास्ता नहीं मिलता। वो अब मेज़ पर निकली अशिया उलट पुलट कर रही थी। खाली पर्स साथ ही औंधा रखा था। क्या ढूंढ रही हो? सफ़ीर ने अपनी मम्मी को चाबियां देने के लिए कहा था, यहीं पर्स में रखी थी, पता नहीं कहाँ चली गई। अब्दुर्रहमान ठीक कहता है, आयशा गुल कभी कुछ नहीं कर सकती। वो ये इसलिए कहता है ताकि आयशा गुल सभी कुछ करना सीख जाए। इनकी बात पर इसने एक तल्ख मुस्कुराहट के साथ सर झटका और चीज़ें वापस पर्स में डालने लगी। वो चाबी यकीनन कहीं और रख कर भूल गई थी।